नाजरीन, आज 23 जून और इतवार का दिन है। स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरफ कसाना की जानब से सलाम कबूल कीजिए। इतवार के रोज़ आपकी खिदमत में स्वीडन की डायरी पेश की जाती है, जिसमें हफ्ते भर की अहम खबरें, रिपोर्ट्स और स्वीडन में होने वाले हालात हाजरा से आपको आगाह किया जाता है। तो सबसे पहली खबर ये है कि आज 23 जून इतवार के रोज़ स्टॉकहोम के इलाके आल्बी में एक बहुत शानदार जो है वो समर मेला वो मुनक़द हो रहा है। ये मेला दिन 2 बजे से 8 बजे शाम तक जारी रहेगा। और ये जो आल्बी का जो सेंट्रम है, और या उसका जो अंडरग्राउंड स्टेशन है तुनल बाना, उसके करीब ही एक ग्राउंड है, वहाँ पे है। और आप जानते हैं कि आल्बी जो है वो बुतशिरका कम्यून में म्यूनिसपैलिटी में है। तो पूरी फैमिलीज के साथ शिरकत करें, क्योंकि एक तवील मौसम सरमा के बाद दिल चाहता है कि इस तरह की कोई एक्टिविटीज़ हों। तो आज के इस मेले में बहुत कुछ होगा, स्टॉल्स होंगे और रंगारंग एक्टिविटीज़ होंगी, और आपसे वहाँ पे मेरी मुलाकात भी हो सकती है। तो तशरीफ़ लाइए जनाब, आज आल्बी में समर मेला जो कि दिन 2 बजे हो रहा है। अब चलते हैं जनाब हम इन खबरों की जानब। तो सबसे पहले अच्छी खबर ये है, जॉब्स के हवाले से बहुत से लोग स्वीडन में हैं और वो जॉब की तलाश में हैं। तो यहाँ पे होने वाले एक सर्वे के मुताबिक आइंदा आने वाले 2 सालों में स्वीडन के शुमाल में बहुत ज़्यादा जो है वो खाली असामियाँ पैदा हो रही हैं। वहाँ पे लोगों की ज़रूरत है, जॉब करने वालों की। और ख़ुसूसन जो खलेफ्तियो सिटी है, वहाँ पे इससे पहले भी इस हवाले से कई व्लॉग्स में बात हुई है। वहाँ पे बहुत सी कंपनियां इन्वेस्टमेंट कर रही हैं, ख़ुसूसन ये जो गाड़ियों की जो इलेक्ट्रिक गाड़ियां हैं उनके जो बैटरीज बनने का जो सिलसिला है, वहाँ पे ये जारी है। तो वहाँ पे बहुत सी जो असामियाँ तकरीबन 48,000 48,000 खाली सामियाँ जो है वो आइंदा 2 सालों में जो है वो वहाँ पे पैदा हो रही हैं। उसमें वो लोग जो साउथ में, सेंट्रल स्वीडन में हैं और उनके पास जॉब्स नहीं, वहाँ पे मूव हो सकते हैं। ज़्यादातर जो असामियाँ हैं वो वार्ड में, यानी सेहत आमा के शोबे में, स्कूलों में, नर्सरी स्कूल, फोर्थ स्कूला, इनमें जो है वो वहाँ पे पैदा हो रही हैं। तो जो लोग दिल इंटरेस्टेड हों इस हवाले से, वो वहाँ पे जॉब्स देख सकते हैं। वहाँ पे मौसम गर्मा तो बड़ा तवील होता है, बड़ी लंबी दिन होते हैं, लेकिन विंटर में फिर आके दिन छोटे हो जाते हैं, शदीद सर्दी होती है, अंधेरा होता है। पर ये कहते हैं कि जहाँ पे फूल होते हैं वहाँ कांटे भी होते हैं। दूसरी खबर ये है कि यहाँ पे स्वीडन में एक डॉक्टर थे, वो अपने लिए जो नारकोटिक्स, जो नशावर अद्वियात होती हैं, उनकी बहुत ज़्यादा मिकदार वो अपने लिए खुद ही लिख लेते थे और आपोतक से लेते थे। जब यहाँ के सिस्टम ने जो वो आपको पता सिस्टम है, वो चेक करता है, डॉक्टर्स को भी चेक करता है कि वो कौन कौन सी दवाइयाँ लिखते हैं और किन मरीज़ों के जो जाके जो फाइल्स हैं उनको चेक करते हैं। तो उस में आगे, और अब उनका लाइसेंस जो है वो कैंसिल कर दिया गया है। तो यहाँ पे खासी जो है वो निगरानी हुकूमत की तरफ से इस चीज़ पे होती है। तो अब वो डॉक्टर साहब जो अपने लिए दवाइयाँ लिखते थे नशावर, वो अब लाइसेंस से भी जो है वो महरूम हो गए हैं। उसके बाद जनाब एक और ख़बर यह है कि यहाँ पे जो जराइम पेशा अनासर हैं, वो जराइम करने के लिए, जिसमें कत्ल हो सकता है, फायरिंग हो सकती है, दूसरे नारकोटिक्स से रिलेटेड, उसके लिए वो ये कर रहे हैं, जो गाड़ियाँ इस्तेमाल करते हैं वो आम लोग, मासूम लोग जिनका उनसे कोई ताल्लुक नहीं, उनके नाम पे रजिस्टर करवा लेते हैं। उनके नाम पे गाड़ी रजिस्टर करवाई और उसके बाद वारदात की और भाग गए। अब जब वो गाड़ी जिस बंदे के नाम पे रजिस्टर होती है उसको तो पता ही नहीं होता और पुलिस उसको पकड़ती है, क्योंकि यहाँ पे अभी जो सिस्टम है, ओनरशिप जब गाड़ी की चेंज होती है तो उसमें उस तरह से चेक नहीं है। तो वो जो गाड़ी की मलकियत चेंज होने का सिस्टम है, उस लूप होल से वो फ़ायदा उठा रहे हैं। अब ज़ाहिर है इस पे पुलिस और ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी सोचेगी कि किस तरह से हम फ्यूचर में इस चीज़ को बचा सके। बहरहाल आप भी केयरफुल रहें, आप चेक करवा सकते हैं ट्रांसपोर्ट सीरियल से कि आपके नाम पे कौन कौन सी गाड़ी है। इसके बाद जनाब स्वीडिश पुलिस ने यह भी बताया कि गुज़श्ता अरसे में स्वीडन के कई स्कूलों पे ऐसे मुतवक्को हमले थे, और उन हमलों को पुलिस ने जो है वो नाकाम बनाया और उन्होंने अपनी जो है वो कारकर्दगी इस हवाले से बताई है। स्वीडन में बहुत से बड़े तामीराती मंसूबे जारी हैं, जैसे कैपिटल स्टॉकहोम में फोरबी स्टॉकहोम एक बहुत बड़ी सड़क है जो शहर होलमैन से निकलेगी और इधर नॉर्थ की तरफ मिलाएगी। ये बहुत बड़ा मंसूबा था, ये पहले इस पे मुखालफत भी हुई, बहरहाल अब ये चल रहा है। और इसके बाद जो दूसरा बड़ा शहर है गोथनबर्ग, वहाँ पे वेस्ट लैंकन बन रहा है।
اب ان بڑے منصوبوں کی جو انوائسز ہیں ان کو چیک کیا جا رہا ہے. ٹرانسپورٹ اتھارٹی کا خیال ہے کہ شاید اس میں کچھ کسی طرح سے گڑبڑ ہے، تو وہ اس کو ری چیک کر رہی ہے کہ اس کے جو اخراجات ہیں اور اس کی جو انوائسز ہیں وہ کس طرح سے ہیں. اس کے بعد جناب یہاں پہ چیک کا سسٹم تو آپ کو پتہ چلتا ہی ہے. پچھلی ڈائری میں آپ کو بتایا تھا کہ کاؤنٹی کے گورنر تھی، اس نے جو سرکاری گاڑی ہے وہ ذاتی استعمال کے لیے کی، اور اس کے بعد اس نے معافی مانگی، شرمندگی کا اظہار کیا، اور اس کا کیا کہ اس سے گاڑی واپس لے لی گئی. اب یہاں پہ جو بت شرکا میونسپلٹی ہے جہاں آج میلہ بھی عالمی میں اسٹاک ہوم کے ساؤتھ میں، اس میں امیگرینٹس کی بہت بڑی تعداد ہے، پاکستانی، انڈین، بنگلہ دیش کے بہت لوگ وہاں پہ رہتے ہیں، اور بہت سی کلچرل ایکٹیویٹیز وہیں ہوتی ہیں. وہاں پہ کمیون کو جو سویڈن کی اسٹیٹ گورنمنٹ ہے اس نے 65 ملین کراؤنز دی کہ وہ نوجوانوں کے لیے دوسری ایکٹیویٹیز کے لیے اس چیز کو استعمال کرے. وہاں پہ جو کمیون کے لوگ تھے اس میں جو سیریل سے کہ کہہ لیں یا جو ملازمین ہیں وہ بھی سارے ملا کے انہوں نے کہا جی بیتی گنگا سے ہاتھ دھوئیں. انہوں نے ایک اسٹڈی ٹور ارینج کیا اور نیو یارک چلے گئے 23 لوگ، اور انہوں نے کہا جی سیر سپاٹا کرو ان پیسوں سے، اور بعد میں وہ چیک ہوا، اور اب ان لوگوں نے وہ جو 4 لاکھ سویڈش کراؤن اس پہ لگائے تھے وہ ان کو واپس کرنے پڑے. تو یہ اس ملک کی خوبصورتی ہے کہ غلطیاں یہاں بھی ہوتی ہیں، لوگ یہاں پہ چیٹنگ بھی کر لیتے ہیں، فراڈ بھی کر لیتے ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے، لیکن اس میں چیک اینڈ بیلنس کا نظام ٹرانسپیرنٹ ہوتا ہے، اس میں کوئی سفارش نہیں چلتی. اور آج کی ڈائری میں دیکھیں ایک ڈاکٹر صاحب کا لائسنس کینسل ہوا، بشرکا میونسپلٹی کے جو لوگ تھے انہوں نے 4 لاکھ کراؤن جو ہے وہ واپس کیے، اور جو بڑے منصوبے ہیں ان کی جو انوائسز جو ہے وہ چیک ہو رہی ہیں. اس کے بعد ایک افسوس کی خبر یہ ہے کہ ہفتے کے روز کل جو گوتھنبرگ کے قریب کا علاقہ کنگس باکا، وہاں پہ ایک ایکسیڈنٹ میں 2 نوجوان اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے اور ایک جو ہے وہ اس میں زخمی ہوا. تو یہ ایک افسوس کی خبر ہے. البتہ جو مڈ سمر کی جو ہیلی تھی وہ یہاں کے اداروں کا کہنا ہے کہ وہ آرام سے ہوئی، اس میں اتنے جیسے ہوتا ہے بعض اوقات حادثات وغیرہ یہ وہ، تو الحمدللہ کس طرح کی کچھ سچویشن پیدا نہیں ہوئی. اور اگلی خبر یہ ہے کہ منگل کے روز سویڈش پارلیمنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے، یہ ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ امریکی فوج جو ہے وہ سویڈن کے فوجی اڈے استعمال کر سکتی ہے. اب ویسے ہی سویڈن جو ہے وہ نیٹو میں آ گیا، لیکن امریکہ کے لیے جو ہے وہ اسپیشل یہ جو سلسلہ ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اب سویڈن کے بیسز کو اپنے لیے استعمال کر سکیں گے. جب یہ کرونا کی وبا شروع ہوئی تو سویڈن میں بھی یہ بہت زیادہ سلسلہ شروع ہوا کہ ورک فرام ہوم، گھر سے کام کرنے کا رجحان، اور کرونا ختم ہونے کے بعد بھی یہ رجحان جاری ہے. اور اب ایک سٹڈی ہوئی ہے کہ جو کرونا کے دور میں 10 لوگ گھروں میں کام کرتے تھے گھر سے، اب ان میں سے 10 میں سے 4 اب بھی کر رہے ہیں، یعنی 40% لوگ سٹل جو ہے وہ ورک فرام ہوم کر رہے ہیں. اس میں کمپنی کو بھی بعض صورت میں فائدہ ہے، ان کے ایکسپینسز بچتے ہیں آفیسز کے، اور جو کام کرنے والے وہ بھی افیکٹولی کام کرتے ہیں. تو کمپنی کو تو کام چاہیے، خواہ وہ گھر سے کریں یا باہر سے. تو 40% لوگ اب بھی جو ہے وہ ورک فرام ہوم کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ موسم گرما جو ہے وہ اس میں کبھی ٹیمپریچر کم ہوتا ہے کبھی زیادہ ہوتا ہے، لیکن اگلے ہفتے سے یہاں کا جو ادارہ ہے SMOE اس نے کہا جی کہ موسم ایک مرتبہ پھر گرم ہونے جا رہا ہے، ہوا کا جو دباؤ ہے وہ اس طرف آ رہا ہے، اور کل سے یعنی پیر سے جو ہے وہ گرمی میں اضافہ ہو رہا ہے، اور کچھ علاقوں میں 25 اور بلکہ بعض میں 30 تک بھی درجہ حرارت ہو سکتا ہے. تو یہ تھی جناب آج کی سویڈن کی ڈائری، پورے ہفتے کی اہم خبریں. کل پیر کے روز ایک اور اسپیشل ولاگ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، اور اگر آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو آپ کر لیں، دوست احباب کو بھی بتا دیں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے اور مجھے دیجیے اجازت.